गेट नंबर 4 की पैदावार है। हुकूमत 4 दिन की हुकूमत है। क्या आप लोगों का बोरिया बिस्तर गोल होने लगा है? लोग इमरान खान से माफी मांगने के लिए तैयार हो चुके हैं। इतनी भड़के मारो जितनी कल को आप बर्दाश्त कर सको, इतना जुल्म करो जितना आप कल को सह सको। और धरना भी 25 करोड़ अवाम के लिए उन्होंने दिया। गरीब अवाम को रिलीफ दें, जागीरदारों पर टैक्स लगाएं, अवाम से, गरीब अवाम से टैक्स हटाएं, बिजली के बिलों में कमी की जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज तहरीक इंसाफ का चीफ इलेक्शन कमीशन के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रुजू किया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब साहब ने बैरिस्टर अली जफर के जरिए शिकायत दायर की। और शिकायत में उन्होंने लिखा, चीफ इलेक्शन कमीशन और अरकान के खिलाफ मिसकंडक्ट पर इंक्वायरी की जाए। इलेक्शन कमीशन साफ शफाफ इंतखाबात की आईनी जिम्मेदारी अदा करने में नाकाम रहा। इंतखाबात के दौरान पीटीआई के पोलिंग एजेंट्स को पोलिंग स्टेशन से बाहर निकाला गया। इलेक्शन कमीशन कानून के मुताबिक नताइज जारी करने में भी नाकाम रहा। इलेक्शन कमीशन ने प्री पोल धांधली पर भी आंखें बंद की रखी। पीटीआई अरकान की प्रेस कॉन्फ्रेंस में वफादारियां तब्दील कराएगी। हमारे उम्मीदवारों से कागजात नामजदगी छीने गए। कारकुनान को अगवा किया गया। पीटीआई की कवरेज पर पाबंदी आयद हुई। इलेक्शन कमीशन ने कोई कार्रवाई नहीं की। मीडिया और पोलिंग एजेंट्स को फॉर्म 45 की फराहमी भी बरवकत नहीं की गई। पीटीआई को इंतखाबात में जो कैंपेन चलाने की भी इजाजत नहीं दी गई। रिटर्निंग अफसरान को सियासी बुनियादों पर तैनात किया गया। इलेक्शन कमीशन ने न सिर्फ पीटीआई को इंतखाबात से बाहर किया बल्कि मखसूस नशिस्तें भी छीन ली। इलेक्शन कमीशन तहरीक इंसाफ के खिलाफ अदालतों में बाकायदा फरीक बना हुआ है। और दूसरी तरफ देखा, आज हमने देखा कि हुकूमती वजीर मुसद्दिक मलिक साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी एक दबंग किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई या करवाई गई, और फिर जिसमें उन्होंने कहा वो हुकूमत जो 4-5 दिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने की बात करी थी, आज उन्होंने मुज़ाकरात की दावत दी। आज इस बारे में भी तफसीलन बात करूंगा। पहले तो चीफ इलेक्शन कमीशन के जो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रुजू किया है कि जो चीफ इलेक्शन कमीशन का जो किरदार रहा है, रोल रहा है कि इलेक्शन करवाने में नाकाम रहे, उन्होंने जो धांधली हुई उसमें आंखें बंद की, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ उन्होंने कार्रवाइयां की उसमें आंखें बंद की गई। और उसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफ जो अदालतों में फरीक बना गया, इलेक्शन कमीशन फरीक बना, बाकायदा सामने आकर फरीक बना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ फरीक बना, उस हवाले से भी बात की। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ये शिकायत दर्ज की और बहुत जबरदस्त इकदाम किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ये बड़ा जबरदस्त इकदाम उठाया गया है कि देखें, चीफ इलेक्शन कमीशन जिसने एक किस्म की गुंडागर्दी बनाई, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें बनती थी उन्होंने छीनी। जिस तरह के सुप्रीम कोर्ट ने अभी फैसला सुनाया कि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के जो फैसला जो दिया था बल्ले के हवाले से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, इलेक्शन लड़ने के हवाले से जो दिया था, जो फैसला दिया था, उसकी इलेक्शन कमीशन ने जो तशरीह थी गलत की है। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि इलेक्शन कमीशन ने जो हमारे फैसले की गलत तशरीह की है। एक बहुत बड़ी सियासी जमात जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उसको सियासत से और इलेक्शनों से, इंतखाबात से बाहर निकाला गया। और ये चीफ इलेक्शन कमीशन हुकूमत के साथ, हुकूमत क्या, मुस्लिम लीग नून के साथ और पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर इन्होंने धांधली की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाहर निकाला। तमाम उम्मीदवारों को फॉर्म 45 के मुताबिक जो अवाम ने मैंडेट दिया उस मुताबिक ये जीत गए थे और अवाम ने 2/3 मेजोरिटी दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। लेकिन इन्होंने एक किस्म की गुंडागर्दी की, इन्होंने धांधली नहीं बल्कि धांधला किया। और इन्होंने इस दफा क्या किया जी, इन्होंने फॉर्म 47 निकाला। तो फॉर्म 47 निकाला, जिसके 13 वोट थे उसके 113 कर दिए, जिसके 113 थे उसके 1113 कर दिए। और इस तरह धांधली की, धांधली नहीं बल्कि धांधला किया। और 50-50 हजार की लीड से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जीत रहे थे और इन्होंने हराया। और किस तरह घपले किए, धांधली की, अभी ट्रिब्यूनल में केसेस चल रहे हैं। लेकिन मुस्लिम लीग नून के जो फॉर्म 47 के मैनेजर हैं, अब वो स्टे के पीछे भाग रहे हैं, स्टे के पीछे भाग, क्योंकि उनको पता है कि जब भी जो डब्बे खुलेंगे, जो ये केस खुलेगा, जज जो है ना तहकीकात करवाएंगे या इस हवाले से जो फैसला सुनाएंगे वो इनके खिलाफ जाएगा, क्योंकि इनको अपनी चोरी पता है। ये बूट चाट कर और पॉलिश कर ये यहाँ तक पहुंचे हैं और करोड़ों रुपया इन्होंने एक सीट पर लगाया और लगा कर यहाँ तक पहुंचे। इनको पता है कि इनकी सीट जाने लगी, जिससे मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलनी चाहिए, जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया। इसी तरह इनको पता है कि सारे फैसले
ان کے خلاف آئیں گے، کیونکہ یہ ایک چور اور ڈاکو اور گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہے. گیٹ نمبر 4 سے آئے ہیں، چور دروازے سے آئے ہیں. ان کو پتہ ہے، ان کو ڈر لگا ہوا ہے کہ کسی ٹائم بھی یہ جا سکتے ہیں. اور اس وجہ سے آج حکومتی وزیر مصدق ملک صاحب نے جو پریس کانفرنس کی، مجھے یہ نہیں سمجھ آئی یہ پریس کانفرنس میں کہنا کیا چاہ رہے. یار آپ اگر کسی کو مذاکرات کی دعوت دے رہے ہو، ٹیبل پہ لانے کے لیے کہہ رہے ہو، تو اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے. جس طریقے سے آپ مذاکرات کے لیے بول رہے ہو، اس طرح تو کوئی عام بندہ نہیں آنے لگا. تو پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے. وہ جماعت ہے جسے عوام نے، پاکستان کے عوام نے 2/3 میجورٹی دی ہے. تو لہٰذا اگر مذاکرات کرنے ہیں یا مذاکرات کی دعوت دینی ہے تو اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے. جس طرح آج بیرسٹر گور صاحب نے اور عمر ایوب صاحب نے جو بتایا کہ بھائی مذاکرات اگر کرنے طریقے سے کو پھر مذاکرات ہوں گے. یہ کون سی بات ہے؟ یہ دھمکی کے ساتھ اور اس طرح جس جو لیجر سے اختیار کیا، اس سے مذاکرات تو دور کی بات، بالکل ہیلو ہائی بھی نہیں ہونے لگی دور سے بھی. ایک طریقہ ہوتا ہے ہوش کے نہ لو. آپ جتنا بھی پاکستان تحریک انصاف پر، پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں پر، پاکستان تحریک انصاف کے منتخب ایم این ایز، ایم پی ایس پر اگر ظلم کرو گے تو آپ کو حساب دینا پڑے گا. پوری زندگی آپ نے حکومت میں نہیں رہنی. یہ حکومت 4 دن کی حکومت ہے اور یہ چلی جانی ہے. جو ایک خبریں گردش کر رہی ہیں کہ آپ لوگوں کا بوریا بستر گول ہونے لگا ہے اور بہت سارے لوگ عمران خان سے معافی مانگنے کے لیے تیار ہو چکے ہیں، عمران خان کے مطالبات ماننے کے لیے تیار ہو چکے ہیں. اگر ایسا ہو گیا، عمران خان باہر نکلا، تو آپ لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا؟ آپ لوگ کہیں کے بھی نہیں رہو گے. لہٰذا اتنی بھڑکے مارو جتنی کل کو آپ برداشت کر سکو، اتنا ظلم کرو جتنا آپ کل کو سہ سکو. پاکستان تحریک انصاف ایک جمہوری پارٹی ہے، سیاسی پارٹی ہے، ڈائیلاگز پر یقین رکھتی ہے، لیکن ایسے نہیں جس طرح آپ بلا رہے ہو. مذاکرات کرے گی لیکن ایک طریقہ ہوتا ہے مذاکرات کا. اور دوسری طرف جماعت اسلامی کا آج دوسرا روز ہے. راولپنڈی میں لیاقت باغ کے پاس انہوں نے دھرنا دیا ہوا ہے، اور دھرنا بھی 25 کروڑ عوام کے لیے انہوں نے دیا. ان کے مطالبات کیا ہیں؟ غریب عوام کو ریلیف دیں، جاگیرداروں پر ٹیکس لگائیں، غریب عوام سے ٹیکس ہٹائیں، جو تنخواہ دار طبقہ ہے ان پر جو ٹیکس عائد کیا ہے اس کو کم کریں. بجلی کے جو 500 یونٹ ہے، 500 یونٹ جو یوزر یوز کرتا ہے، بجلی یوز کرتا ہے عوام، اس میں 50% کی کمی کی جائے، بجلی کے بلوں میں کمی کی جائے. پیٹرول میں جو ابھی اضافہ کیا ہے اس اضافے کو واپس لیا جائے، غریب عوام کو ریلیف دیا جائے. جماعت اسلامی نے حقیقی معنوں میں غریب عوام کی آواز بن کر یہ راولپنڈی میں لیاقت باغ کے مقام پر دھرنا دے رہی ہے. ہم سب کو چاہیے اس میں شرکت کرے، پوری عوام کو چاہیے جو اس غربت، جو اس مہنگائی سے تنگ ہے اور اس مہنگائی کے خلاف ایک احتجاج کرنا چاہتی ہے، ریکارڈ کرنا چاہتی ہے، تو وہ جماعت اسلامی کے ساتھ اس احتجاج میں، اس دھرنے میں شرکت کرے. حافظ نعیم صاحب کے جو مطالبات ہیں، 10 مطالبات آج انہوں نے پیش کیے، وہ 10 مطالبات میں اگلے بلاگ میں پورا تفصیلاً بتاؤں گا. بھی مین جو ان کا مطالبہ ہے کہ غریب عوام کو ریلیف دیا جائے، غریب عوام سے ٹیکس ہٹایا جائے، جاگیرداروں پر ٹیکس لگایا جائے. آٹا، چینی، ڈالٹا، یہ جو بیسک جو چیزیں گھر کے یوز کی چیزیں ہوتی ہیں ان کو سستی کی جائے. تو اس میں بالکل شرکت کرنی چاہیے. یہ غریب عوام کے لیے اگر حافظ نعیم صاحب نکلے، ان کے جو مطالبات ہیں اللہ کرے ان پہ قائم و دائم رہیں، اور حکومت کو بھی ہوش کے نہال لینا چاہیے. غریب عوام کو کچھ ریلیف دے. پی ٹی آئی سے اللہ کا واسطہ ہے، پی ٹی آئی سے ہاتھ پیچھے کرو، عوام کو ریلیف دو، عوام کو ریلیف دو، تاکہ عوام کے دلوں میں آپ کے لیے کوئی ہمدردی، کوئی محبت، کوئی احساس پیدا ہو، کوئی رحم پیدا ہو. جس طرح آپ کر رہے ہو، دن پر دن مزید آپ لوگوں سے نفرت ہو رہی ہے عوام کو. بجلی کے بلوں پہ آپ لوگوں نے اتنے ٹیکس لگا دیے کہ غریب بندہ جس کی 15 سے 20 ہزار سیلری ہے، دیہڑی دار بندہ 40 ہزار 50 ہزار کے بل کہاں سے جمع کرائے گا؟ جو گیس کے جون جولائی کے مہینوں میں 300-400 بل آتا تھا، آج 4-5 ہزار روپیہ بل آ رہا ہے نارمل. کہاں سے دے گا وہ؟ کچھ لوگوں کے 30-40 ہزار اس مہینے میں گیس کے بل آئے ہیں. غریب بندہ، ایک دیہڑی دار کہاں سے یہ بل جمع کرائے گا؟ خودکشیاں کی جا رہی ہیں، بجلی کے بلوں پہ بائی کا قتل کر رہا ہے. خدا کا خوف کرو، کچھ ڈرو، کچھ شرم کرو، کچھ حیا کرو. اللہ کو بھی جواب دینا ہے، مرنا بھی آپ لوگوں نے.